रुको, स्क्रॉल नहीं करना। ये वीडियो कोई रैंडम वीडियो नहीं है। हो सकता है अल्लाह की तरफ से कोई मैसेज हो। क्या तुमने सोचा है हज़ारों आयत में से आज तुम्हारे सामने यही एक आयत क्यों आई? शायद तुम इसे एक इत्तेफाक समझो, लेकिन मोमिन बंदा जानता है कि अल्लाह की तरफ से आने वाली हर याद दहानी में एक हिकमत होती है। सिर्फ़ एक लम्हे के लिए ख़ुद से एक सवाल पूछें, अगर आज आपकी ज़िंदगी का आखिरी दिन हो, तो क्या आप वाक़ई इसके लिए तैयार हैं? ज़रा तसव्वुर करें, आपकी आँख सुबह खुलती है, हर चीज़ मामूल के मुताबिक लगती है। आप मोबाइल उठाते हैं, पैगामात देखते हैं, काम की फ़िक्र करते हैं, मुस्तकबिल के मंसूबे बनाते हैं। लेकिन आपको ये मालूम नहीं कि आज सूरज गुरूब होने से पहले आपका नाम दुनिया वालों की ज़ुबान पर होगा, मगर आप ख़ुद इस दुनिया में मौजूद नहीं होंगे। वो लोग जिन्हें आपने कल फ़ोन करना था, वो माफ़ियाँ जो आपने मांगनी थी, वो नमाज़ें जो आपने बाद में पढ़ने का सोचा था, वो तौबा जो आपने बुढ़ापे के लिए छोड़ रखी थी। अगर आज ही सब ख़त्म हो जाए तो क्या होगा? आज की ये वीडियो किसी को डराने के लिए नहीं, बल्कि जगाने के लिए है, क्योंकि मौत एक ऐसी हकीकत है जिससे ना बादशाह बच सका, ना अमीर, ना गरीब, ना जवान, ना बूढ़ा। तो आखिर तक हमारे साथ रहिए, क्योंकि हो सकता है इस वीडियो का एक जुमला आपकी ज़िंदगी का रुख बदल दे। आपने कभी सोचा है, अगर आज आपके पास सिर्फ 24 घंटे बाकी हों, तो क्या आप वही करेंगे जो आज कर रहे हैं? क्या आप घंटों मोबाइल पर वक्त गुजारेंगे? क्या आप मामूली बातों पर लोगों से लड़ेंगे? क्या आप नमाज को फिर भी बाद में पढ़ लूँगा कहकर छोड़ देंगे? या फिर आप दौड़ते हुए अपने रब की तरफ लौट आएंगे? हकीकत ये है कि हम सब जानते हैं कि एक दिन मौत आनी है, लेकिन हम ऐसे ज़िंदगी गुजारते हैं जैसे हमें कभी मरना ही नहीं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, हर जान ने मौत का मज़ा चखना है। ये एक ऐसी हकीकत है जिससे कोई भी फ़रार हासिल नहीं कर सकता। ज़रा तसव्वुर करें, आप अपने घर में मौजूद हैं, अचानक आपकी सांसें भारी होने लगती हैं, घर वाले परेशान हो जाते हैं, कोई डॉक्टर को फ़ोन करता है, कोई आपका हाथ पकड़ता है और कोई रोता है। लेकिन अब ना दौलत काम आती है, ना ताकत, ना शोहरत, ना दुनिया के ख्वाब, सिर्फ़ आप और आपके अमाल बाकी रह जाते हैं। इस लम्हे इंसान को याद आता है कि काश मैंने अपने रब से सच्ची तौबा कर ली होती, काश मैंने नमाज़ों की हिफाजत की होती, काश मैंने अपने वालिदैन का दिल ना दुखाया होता, काश मैंने किसी का हक ना मारा होता। लेकिन उस वक्त काश कहना फ़ायदा नहीं देता। इसीलिए आज अभी इसी लम्हे अल्लाह की तरफ लौट आने का बेहतरीन वक़्त है, क्योंकि जो शख्स ज़िंदा है उसके लिए तौबा का दरवाज़ा अभी भी खुला है। सोचिए, अगर आज रात सोने के बाद आपको दोबारा आँख खोलने का मौका ना मिले, तो क्या आप अपने रब से मिलने के लिए तैयार हैं? यह सवाल सिर्फ़ आपके लिए नहीं, मेरे लिए भी है। आइए, हम सब आज ये अहद करें कि अपनी ज़िंदगी को अल्लाह की रज़ा के मुताबिक गुजारने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हमें नहीं मालूम हमारा आखिरी दिन कब होगा। ज़रा अपनी आंखें बंद करें और एक लम्हे के लिए तसव्वुर करें, आप अपने बिस्तर पर लेटे हुए हैं, घर वाले आपके इर्द गिर्द खड़े हैं, कोई आपका हाथ पकड़कर रो रहा है, कोई डॉक्टर को बार बार फ़ोन कर रहा है, कोई दुआ मांग रहा है, लेकिन अब वक्त ख़त्म हो चुका है, आपकी ज़ुबान खामोश है, मगर दिल में एक ही आवाज़ गूंज रही है, ए अल्लाह, मुझे सिर्फ़ एक मौका और दे दे, मैं बदल जाऊँगा। लेकिन कुरान हमें बताता है कि जब मौत का वक्त आ जाता है तो फिर वापस आने की मोहलत नहीं मिलती। हम सब के पास ख्वाब हैं, कोई कहता है अगले साल उम्रा करूँगा, कोई कहता है बुढ़ापे में तौबा कर लूँगा, कोई कहता है अभी तो पूरी ज़िंदगी पड़ी है। लेकिन मौत कभी ये नहीं पूछती कि आपकी उम्र कितनी है, आपके ख्वाब कितने हैं या आपकी ज़िम्मेदारियाँ कितनी हैं। वो सिर्फ़ अल्लाह के हुक्म से आती है। आज दुनिया में कितने ऐसे लोग थे जो सुबह अपने घरों से हंसते हुए निकले, मगर शाम होने से पहले उनकी नमाज जनाजा अदा की जा चुकी थी। कितने ऐसे लोग थे जिन्होंने रात सोते वक्त सोचा कि कल अपने काम मुकम्मल करेंगे, लेकिन उनके लिए कल कभी आया ही नहीं।
اسی لیے عقلمند وہ نہیں جو صرف دنیا کے لیے منصوبے بنائے، بلکہ وہ ہے جو اپنی آخرت کی بھی تیاری کریں۔ اب خود سے چند سوال پوچھیے۔ اگر آج میری زندگی کا آخری دن ہو، کیا میری نمازیں مجھے سکون دیں گی؟ کیا میرے والدین مجھ سے راضی ہیں؟ کیا کسی کا حق میرے ذمے تو نہیں؟ کیا میں نے کسی کا دل تو نہیں توڑا؟ کیا میرا رب مجھ سے راضی ہوگا؟ اگر ان سوالوں میں سے کسی ایک کا جواب نہیں ہے تو مایوس نہ ہو، اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے۔ جو شخص سچے دل سے توبہ کرتا ہے، اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ ہو سکتا ہے یہی ویڈیو آپ کی زندگی بدلنے کا سبب بن جائے۔ ہو سکتا ہے آج کا ایک سجدہ، ایک آنسو، ایک سچی توبہ آپ کی آخرت سنوار دے۔ اسی لیے اس ویڈیو کے ختم ہونے کا انتظار نہ کریں۔ اگر بہت عرصے سے نماز قضا ہو رہی ہے تو آج ہی نیت کریں کہ اب نماز کی پابندی کریں گے۔ اگر کسی سے ناراضی ہے تو اسے معاف کر دیں۔ اگر والدین ناراض ہیں تو ان سے معافی مانگے۔ اگر کسی کا حق دبایا ہے تو وہ واپس کر دیں، کیونکہ ہم نہیں جانتے ہمارا اگلا سانس بھی نصیب ہوگا یا نہیں۔ یاد رکھیں، دنیا کی سب سے قیمتی چیز وقت ہے، اور وقت گزر جانے کے بعد کبھی واپس نہیں آتا۔ آج آپ زندہ ہیں، سانس لے رہے ہیں، توبہ کر سکتے ہیں، نیکی کر سکتے ہیں۔ یہی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اس نعمت کی قدر کریں، اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ اب ایک اور منظر اپنے ذہن میں لائیں۔ آپ اس دنیا سے جا چکے ہیں۔ آپ کا موبائل، آپ کی گاڑی، آپ کے کپڑے، آپ کا گھر، آپ کا بینک بیلنس، سب کچھ یہیں رہ گیا۔ جن چیزوں کے لیے آپ نے دن رات محنت کی، وہ اب دوسروں کے ہاتھ میں ہیں، اور آپ ایک نئی دنیا میں داخل ہو چکے ہیں۔ وہ دنیا جہاں نہ کوئی دوست ساتھ ہے، نہ خاندان، نہ دولت، نہ شہرت، صرف آپ اور آپ کے اعمال۔ سوچئے، اگر آج آپ کے اعمال کا حساب لیا جائے تو کیا آپ مطمئن ہوں گے؟ کیا آپ یہ کہہ سکیں گے کہ میں نے اپنی زندگی اللہ کی رضا کے مطابق گزاری؟ اگر جواب نہیں ہے تو یاد رکھیں، جب تک سانسیں باقی ہے، امید بھی باقی ہے۔ اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ کو بہت پسند فرماتا ہے۔ ایسا نہیں کہ آپ نے ماضی میں کتنے گناہ کیے۔ اصل سوال یہ ہے کہ آج آپ کس راستے کا انتخاب کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ نے کئی نمازیں چھوڑ دی ہوں۔ ہو سکتا ہے آپ سے لوگوں کے حقوق میں کمی ہوئی ہو سکتا ہے آپ اللہ سے دور ہو گئے ہوں، لیکن اگر آپ آج سچے دل سے اپنے رب کی طرف پلٹ آئیں تو اس کی رحمت آپ کے گمان سے بھی زیادہ وسیع ہے۔ یاد رکھیں، شیطان ہمیشہ یہی چاہتا ہے کہ انسان یہ سوچے، اب بہت دیر ہو چکی ہے، میرے گناہ بہت زیادہ ہے، اللہ مجھے معاف نہیں کرے گا۔ لیکن یہ شیطان کا دھوکہ ہے۔ اللہ تعالیٰ بار بار اپنے بندوں کو اپنی طرف لوٹنے کی دعوت دیتا ہے، اس لیے اپنے ماضی کو اپنی امید ختم نہ کرنے دیں۔ آج ایک نیا آغاز کریں، آج ایک سجدہ کریں، آج قرآن کھولیں، آج اپنے والدین کو گلے لگائیں، آج کسی ضرورت مند کی مدد کریں، آج کسی کو معاف کر دیں، اور آج اپنے رب سے یہ دعا کریں، اے اللہ، اگر واقعی میری زندگی کا آخری دن قریب ہے تو مجھے ایمان پر قائم رکھتے ہوئے اپنے پاس بلانا۔ میری خطاؤں کو معاف فرما، میری قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا، اور مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل فرما۔ آمین۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، ہم نہیں جانتے کہ ہماری زندگی کتنی باقی ہے، لیکن ہم یہ ضرور جانتے ہیں کہ آج ہمارے پاس ایک موقع ہے۔ اس موقع کو ضائع نہ کریں۔ شاید یہی وہ لمحہ ہو جو آپ کی دنیا بھی بدل دے اور آخرت بھی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک زندگی، اچھی موت اور جنت الفردوس نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔